सके मैं ऐसा एक सवाल हूँ, पूरी हुई हूँ दास्तां, गुजरा हुआ ख्याल हूँ। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। नाजरीन, फिल्म इंडस्ट्री के सबसे पहले और इकलौते सुपरस्टार वहीद मुराद की फिल्मी और जाती जिंदगी के बारे में, इनकी जिंदगी और वफात के बाद जो कुछ लिखा गया और अब चंद बरसों से सोशल मीडिया पर इतना ज्यादा कुछ पेश किया जा चुका है, फिर भी इनके चाहने वालों की दुनिया भर में एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो आज भी अपने फेवरेट हीरो के बारे में मजीद बहुत कुछ जानने की शदीद ख्वाहिश रखती है। मेरे चैनल को मुस्तकिल देखने वाले लोग इस हकीकत से बखूबी वाकिफ हैं कि मैं भी वहीद मुराद का बहुत बड़ा चाहने वाला हूँ। मैंने मुख्तलिफ फिल्मी जरायद और फिल्मी अखबारात में लिखने का सिलसिला गालिबन 1978 से स्टार्ट किया। पाकिस्तान में फिल्मी सरगर्मियों को कवरेज देने वाले जरायद में शायद कोई भी एक ऐसा ना होगा जिसमें मैंने वहीद मुराद के बारे में कुछ ना लिखा हो। वहीद मुराद की फिल्में उस वक्त से देखने का आगाज हुआ जब एक हफ्ते बाद पीटीवी पर फीचर फिल्म दिखाई जाती थी। सभी फनकारों की फिल्में पेश हुआ करती थीं, मगर जब वहीद मुराद की फिल्म लगना होती तो मेरी दीवानगी का आलम ही कुछ और होता था। वहीद मुराद का स्टाइल, इनका चलना फिरना, इनकी हकीकत से करीब तरीन किरदार निगारी और गानों की पिक्चराइजेशन में कमाल महारत चंद ऐसी खूबियां थीं जो किसी दूसरे फिल्मी हीरो में कम अज कम मुझे कभी दिखाई नहीं दी। नौजवानी का दौर था, वहीद मुराद के मुनफरिद स्टाइल को कॉपी करके हाई स्कूल ज्वाइन किया, इन्हीं जैसा हेयर स्टाइल बनाया। गर्ज के वहीद मुराद की करिश्माती शख्सियत ने मुझे भी लाखों लोगों की तरह अपने हिसार में लिए रखा। वहीद मुराद की सिनेमा घर में पहली फिल्म मैंने परख देखी, फिर आवाज, बहन भाई, दिल ने फिर याद किया, अपने हुए पराए देखी। इसके बाद तो यही जुस्तजू रहने लगी कि वहीद मुराद की पहले से नुमाइश के लिए पेश होने वाली फिल्में भी देखी जाएं। जिस सिनेमा में भी वहीद मुराद की फिल्म लगती उसे देखना मैंने खुद पर जैसे फर्ज कर लिया। बहुत सी फिल्में देखी मगर इनकी फिल्म वादा इतनी मर्तबा देखी कि मुझे अब गिनती भी याद नहीं रही। 79 के बाद वहीद मुराद की कम फिल्में आने लगी तो इस बारे में कलम उठाकर बहुत कुछ लिखा। उस वक्त ये समझ नहीं थी कि ये जो कुछ लिख रहा हूँ सिर्फ अपने दिल की तसल्ली के लिए है, वरना फिल्म मेकर्स पर मेरी बातें पहुँच भी जाएं तो इन पर कौन सा कुछ असर होना है। दोस्त अहबाब मुझे हमेशा मशवरा देते थे कि यार तुम कैसे फैन हो जो एक बार अपने हीरो से जाकर मुलाकात भी नहीं कर सकते। बस इन्हीं बातों ने दिल में घर किया और मैंने इरादा कर लिया कि जो हो सो हो, मैं वहीद मुराद से मिलने लाहौर जरूर जाऊंगा। मैं उस वक्त नवाब शाह सिंध में मिडिल क्लास का स्टूडेंट था जब मुझे इत्तफाक से लाहौर आने का मौका मिला और फिर मेरी खुशकिस्मती के नामसाइद हालात के बावजूद मेरी अपने हीरो से मुलाकात हो गई। ये 1983 की बात है। इस मुलाकात की तफसील मैं अपने एक व्लॉग में बयान कर चुका हूँ। वहीद मुराद साहब से मेरी मुलाकात 1.5 घंटे की थी। इस मौके पर उन्होंने मुझे अपनी एक डार्क ब्राउन कलर की शर्ट भी गिफ्ट की जिस पर येलो और रेड फूल बने हुए हैं। ये शर्ट वहीद मुराद ने शबाना, सहेली और दूसरी कई फिल्मों में पहनी। वहीद मुराद का मेरे लिए गिफ्ट और उनसे मुलाकात मेरे लिए एक ऐसा एजाज है जिसे मैं कभी नहीं भुला पाऊंगा। आज का ये प्रोग्राम मैं उस खातून के नाम कर रहा हूँ जिन्होंने मेरी उस वीडियो को देखकर कमेंट में वहीद मुराद के बारे में अपने दिली जज्बात का इजहार कुछ इस तरह से किया है कि मैं जवाबी रद्द-ए-अमल के तौर पर कुछ कहने की पोजीशन में ही नहीं रहा। मुझे इन मोहतरम खातून के ख्यालात जानकर यूं लगा कि जैसे वहीद मुराद हमसे आज ही जुदा हुए हैं। इतनी चाहत, इतनी लगन और इसका यूं इजहार मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। मैं आपको इस नामालूम खातून का कमेंट स्क्रीन पर दिखा भी रहा हूँ और पढ़कर भी सुना रहा हूँ
جس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگ وحید مراد کو کس طرح دیوانہ وار اور دل و جان سے چاہتے ہیں۔ ایسے ہی ہزاروں نہیں لاکھوں چاہنے والوں کی وجہ سے سوشل میڈیا پر وحید مراد کی فین فالوور سب سے زیادہ ہے، اور وہ آج اپنی وفات کے 41 سال بعد بھی سب سے مقبول اور پسندیدہ ہیرو قرار دیے جاتے ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل آئیکن کے نشان کو ضرور کلک کر دیں تاکہ آپ کا اور ہمارا ساتھ مستقل بنا رہے۔ اب آپ کی خدمت میں اس خاتون کی جانب سے ان کے تاثرات آپ کی خدمت میں پیش کروں گا جو انہوں نے 3 دن پہلے مجھے وحید مراد کے آخری انٹرویو والی ویڈیو پر کمنٹس کے دوران پیش کیے۔ وہ خاتون لکھتی ہیں کہ میں نے آپ کی وحید مراد والی ساری ویڈیوز بار بار دیکھی ہیں اور کچھ دن گزر جانے کے بعد پھر دیکھتی ہوں۔ دنیا میں آنے کے بعد مجھے جب فلم کا اور فلمی ہیروز کا پتہ چلا تو میری نظروں کی پہلی پسند وحید مراد تھے۔ میں بچپن سے ہی سوچتی تھی کہ یہ ندیم، محمد علی یا شاہد کو کون لوگ فلم میں لیتے ہیں، یہ تو کہیں سے ہیرو نہیں لگتے۔ پھر کچھ اور بڑی ہوئی تو یہ پتہ چلا کہ وحید مراد اس دنیا میں ہی نہیں رہے۔ پہلے تو مجھے کتنے دن تک یقین ہی نہیں آیا اور میں نے سوچا کہ یہ بندہ مجھ سے ملے بنا اس دنیا سے کیسے جا سکتا ہے۔ پھر کچھ اور معلومات ہوئی تو پتہ چلا کہ میں اس وقت 5 سال کی تھی جب وحید مراد کا انتقال ہوا۔ کاش کہ میں اس وقت بچی نہ ہوتی جب وہ بیمار تھے۔ زندگی اور موت تو اللہ کے اختیار میں ہے، لیکن پھر بھی میں انہیں مرنے نہ دیتی، اپنی زندگی کے بدلے اللہ سے وحید مراد کی زندگی مانگ لیتی۔ میں عاشق ہوں وحید مراد کی، ایسی عاشق نہیں کہ ان سے شادی کرتی، میں تو بس ان کے سامنے بیٹھ کر ان کو دیکھتی رہتی اور اللہ کی مصوری پہ عش عش کرتی۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ان سے ملے، جس میں ایک آپ بھی ہیں۔ دل چاہتا ہے کہ کوئی ایسا ملے جو مجھے وحید مراد کی ایک ایک بات بتائے اور ان کی ہر بات میں بتانے والے سے بار بار سنتی رہوں۔ آپ کے پاس ان کی شرٹ ہے؟ او گاڈ جناب، کیا مجھے ان کی ایسی ہی کوئی چیز مل سکتی ہے کہ جسٹ میں اپنی آنکھوں سے چوموں، دل سے لگاؤں؟ کاش کہ ایسا ہو جائے۔ اور آپ ان کے مذہبی ہونے کے حوالے سے بھی کچھ بتائیں کہ وہ کون سے فرقے سے تعلق رکھتے تھے اور کتنے دیندار تھے، اور سلمہ مراد کو کیسے پسند کیا اور ان کی شادی کیسے ہوئی، یہ بھی بتائیے۔ اس خاتون کے ان خیالات کے بعد میں نے انہیں کہا کہ اگر وہ پاکستان میں موجود ہیں تو وہ میرے پاس موجود وحید مراد کی شرٹ کو کچھ وقت کے لیے مجھ سے لے سکتی ہیں۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ ان خاتون کا یہ والہانہ پن پڑھ کر محسوس کر کے مجھے یوں لگا جیسے وحید مراد ہم سے آج ہی جدا ہوئے ہیں۔ یہاں یہ بھی کہنا ضروری خیال کرتا ہوں کہ کچھ فنکاروں کے ناعاقبت اندیش لوگ فیس بک گروپس کے اندر نام نہاد سروے کروا کر یہ ثابت کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ وہ لوگوں کو یہ باور کروا سکیں کہ وحید مراد عوامی مقبولیت کھو چکے تھے، مگر احمقوں کی جنت میں رہنے والے ایسے گھٹیا کرداروں کو یہ ادراک ہی نہیں کہ وہ کس شخصیت کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ اس قسم کے فیک سروے کروانے کا مقصد صرف اور صرف اپنی ایک ٹانگ اوپر کر کے گندگی پھیلانے کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ وحید مراد کے چاہنے والوں کو بھی اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، خاص طور پر وحید مراد کے وہ فین جو سوشل میڈیا سے منسلک ہیں، وہ ایسے غلیظ کرداروں کے خلاف اپنی آواز ضرور بلند کریں۔ وحید مراد نے اپنے ایک ریڈیو انٹرویو کے دوران ان کی دلی خواہش کے بارے میں پوچھے گئے ایک سوال کے جواب میں کہا تھا کہ میری خواہش ہے کہ جب میں دنیا میں نہ رہوں تو لوگ مجھ پر فلمایا ہوا گیت بھولی ہوئی ہوں داستاں گزرا ہوا خیال ہوں ضرور سنیں اور مجھے یاد کریں۔ بھولی ہوئی ہوں داستاں گزرا ہوا خیال ہوں، جس کو نہ تم سمجھ سکے میں ایسا اقبال ہوں۔ بھولی ہوئی ہوں داستاں گزرا ہوا خیال ہوں۔
मैं वहीद मुराद को भूली हुई दास्तान नहीं समझता। इन्हें भुलाना तो दूर की बात, आज के इस तेज रफ्तार दौर में भी इनके मद्दाहों की तादाद लाखों नहीं करोड़ों में है जो इन्हें बहुत मिस करते हैं। वहीद मुराद अपने काम, अपने अंदाज और अपने नाम की वजह से आज भी शायकीन फिल्म के दिलों पर हुकूमत करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। मेरे देखने वालों को मेरा आज का ये प्रोग्राम अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल आइकॉन के निशान को जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुंच सके। जल्द ही किसी नए प्रोग्राम के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत चाहता हूं। अल्लाह हाफिज।